रहनुमा पीपल्स पार्टी शाजिया मरी इस वक्त कौमी असम्बली में इजहार ख्याल कर रही हैं। बराह रास्त आपको लिए चलते हैं। जो आवाम को दरपेश मसाइल है उसको लेकर परेशान है, वरना हम भी किसी के नखरे बर्दाश्त नहीं करते। हम सिर्फ पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान में इस्तेहकाम, पाकिस्तान में अमन के हामी हैं और हम हर कीमत अदा करेंगे पाकिस्तान के अंदर स्टेबिलिटी को कायम रखने के लिए। हम आप लोगों की तरह हम खुद गर्ज नहीं हैं, हम नहीं हैं खुद गर्ज, और हम साबित कर रहे हैं, करते रहेंगे। लेकिन आप लोगों को भी होश के नाखून लेने चाहिए, आप लोगों को भी पाकिस्तान का सोचना चाहिए। अमेरिका की कांग्रेस में पाकिस्तान में मुदाखलत की रेजोल्यूशन आती है तो आप लोग खुश होते हैं, और रेजोल्यूशन कौन लाता है? जो इजराइल का सबसे बड़ा सपोर्टर है। रेजोल्यूशन कौन लाता है? जिसने कई बिल पास किए इजराइल को वेपनाइज करने के, और आप यहाँ खुश होते हैं कि ओ हो वो इजराइल का सपोर्टर जो है कांग्रेसमैन, उसने हमारे लिए वहां पे बात की, उसने बात की, पाकिस्तान में मुदाखलत की, और आपने उसे वेलकम किया। I say it's a shame that you have done this। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इन्हीं अदालतों से बदतरीन फैसले मिले। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी लगाई गई, लेकिन एक भी कारकुन ने किसी पर हमला नहीं किया। खुद को आग लगाई हमारे कारकुनों ने, खुद को जलाया, लेकिन आपने 9 मई को पूरे पाकिस्तान को तंग कर दिया। आपने वो हरकतें की है जो आज तारीख का हिस्सा भी है और हमारी नस्लें याद भी रखेंगी कि 9 मई को जो दहशतगर्दी इस मुल्क में हुई। अब आप अपना दामन झाड़ रहे हैं, अब आप कहते हैं वो तो हम में से थे ही नहीं। तो भाई अगर आप में से नहीं थे तो तौबा करो, उठ के माफी मांगो। आपने आज तक माफी तो मांगी नहीं, आप तो आज तक यही नहीं, मतलब ये आप जरूर कहते हैं कि हमारा उनसे ताल्लुक नहीं है। तो भाई अगर आपका ताल्लुक नहीं है तो जिन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिन लोगों ने कॉल्स की, जिन लोगों ने लोगों को इश्तियाल दिलाया, जिन लोगों ने लोगों को जमा किया, आप फिर कहें कि आप उनको सजा मिलनी चाहिए। आप कंडेम करें उन लोगों को, आप मजम्मत करें उन लोगों की जो पाकिस्तान में तबाही, बर्बादी, तकसीम और नफरत फैलाता है। वो मुहिब्बे वतन नहीं हो सकता, वो मुहिब्बे वतन नहीं हो सकता। मुहिब्बे वतन वो है जिसको इदारे ने फांसी दी, उसने कुछ नहीं किया। मुहिब्बे वतन वो है जिसके कारकुनान को जेलों में डाला गया, औरतों को, मर्दों को कोड़े मारे गए, उसने मुल्क को नुकसान नहीं दिया। मुहिब्बे वतन वो है जिसको इस मुल्क से जाने पर मजबूर कर दिया गया, लेकिन उसने मुल्क को नुकसान नहीं दिया। मुहिब्बे वतन वो है जो आज सदर की कुर्सी पर है, 14 साल की जेल काट कर आया है। वो है मुहिब्बे वतन जो आज भी मुस्कुराता है और कहता है कि आओ सियासी डायलॉग करो। आप आज भी बड़ी बातें कर रहे हैं जेलों की। अच्छा होता कि अपने दौरे हुकूमत में भी आप उन चीजों की मजम्मत करते। जब फरियाल टालपुर साहिबा को ईद की एक चांद रात पर ले जाया गया था जेल, तो आप उठ के मजम्मत करते। आप मजम्मत करते जब मेरी बहनों को नैब अदालत के बाहर उठाकर पुलिस मोबाइल में डाला गया, आप मजम्मत करते। आप मजम्मत करते तो आज मैं भी कहती कि आप हक और सच की बात करते हैं, आप सेलेक्टेड बात करते हैं। आप जिस तरह की सेलेक्टेड हुकूमत है उसी तरह के सेलेक्टेड लोग हैं, उसी तरह की अगर अपोजिशन बात नहीं करना चाहती तो हम एजेंट कर देंगे। आप तशरीफ रखें, आपको मौका मिलेगा, आपको अपोजिशन को मौका मिलेगा अपना व्यू कर बात करें। आप चेयर को डिक्टेट ना करें, इस तरह नहीं होगा। ने भी तौबा कर ली। आप लोग ऐसा टोला है जिसको लाने वाले भी परेशान है। अब वो कहते हैं कि इनसे पाकिस्तान को पनाह चाहिए। आपसे वाकई पाकिस्तान को पनाह
چاہیے, کیونکہ آپ سے پناہ ملے گی تو پاکستان ترقی کرے گا. آپ لوگوں کی جو سوچ ہے وہ انتشار پسندانہ ہے, نفرت آمیز ہے, اور آپ لوگ اس ملک میں جو بیج ایک ڈکٹیٹر نے بوئے تھے نفرت کے, اس کو پروان چڑھا رہے ہیں. جس ڈکٹیٹر نے اس ملک کو مذہب کے نام پہ تقسیم کیا, فرقے کے نام پہ تقسیم کیا, زبان کے نام پہ تقسیم کیا, آپ اسی ڈکٹیٹر کے پیروکار ہیں, آپ اسی کا میسج آگے لے جا رہے ہیں. آپ نے پاکستان میں نفرت کو پروان چڑھایا ہے. آپ کو چاہیے تھا کہ آپ جب حکومت میں آئے تو آپ صبر کا پیغام دیتے, لیکن میں نے پہلی دفعہ دیکھا ایسی حکومت جو اپنے ہی بجٹ میں اپنی ہی بجٹ بکس اپوزیشن پہ پھینک رہی تھی. یہ پہلی مرتبہ آپ ہی کی حکومت جب تھی سلیکٹڈ, اس وقت یہ میں نے دیکھا, اور کبھی نہیں دیکھا تھا کہ حکومت ہی اپوزیشن کو کتابیں مار رہی ہو. ہم نے وہ مناظر بھی اس اسمبلی میں دیکھے, افسوسناک مناظر. آپ کا لیڈر شاباشی ان لوگوں کو دیتا تھا جو زیادہ گالی دیتے تھے, جو زیادہ شور مچاتے تھے, اور جو بیچارے عزت دار تھے وہ کونا پکڑ کے بیٹھ جاتے تھے کیونکہ انہوں نے گھر سے یہ تربیت حاصل نہیں کی تھی. لیکن آپ کا لیڈر ان کو کہتا تھا کہ گالی دو, جتنی بڑی گالی دو گے اتنی بڑی شاباشی ملے گی. یہ آپ کا اور اتنا بڑا عہدہ ملے گا. آپ کے اندر کی کہانیاں آپ ساری پتہ ہے ہمیں, ایسی بات نہیں ہے, ساری کہانیاں اندر کی باہر آ چکی ہیں. لیکن اس وقت ابھی بھی آپ بہت ٹائم ہے, ویسے ہمیں اتنی گندی کہانیاں سننی بھی نہیں ہے. لیکن جہاں تک سوال پیدا ہوتا ہے اس ملک کا, اس ملک میں ہمیں مرنا ہے, ہمیں جینا ہے. ہماری اولادیں اس ملک سے باہر نہیں بیٹھی ہیں, ہماری اولادیں عیاشی نہیں کر رہی ہیں کسی اور ملک میں. اگر اس ملک میں میری اولاد ہے تو بھی مجھے آپ کی اولاد کی فکر ہوگی. اگر میری اولاد نہیں ہوگی تو مجھے کسی کی اولاد کی فکر نہیں ہوگی. آپ ان اصولوں کو کیوں بھول جاتے ہیں؟ اسے ایک شخص کے لیے آپ سارے اصول بھول جاتے ہیں. بھائی اس کے بچے بھی یہاں نہیں ہیں, اس کا یہاں کوئی, دیکھیے سب سے بڑا سرمایہ, آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے بولے, آپ کی اولاد ہوتا ہے. آپ کی اولاد آپ کا سب سے بڑا سرمایہ ہے. جب آپ اپنے بچوں کو اس میدان میں نہیں اتارتے تو آپ دوسروں کے بچوں کا سر مانگتے ہیں, دوسروں کے بچوں کی زندگیاں مانگتے ہیں, دوسروں کے بچوں کے آپ قربانیاں مانگتے ہیں. میرا خیال ہے اس طرح کی سیلفش پالیٹکس اس ملک میں ختم ہونی چاہیے. جس نے اس طرح کی سیاست کی ہے, پہلے بھی کی تھی, لوگوں نے کہا تھا کہ فریج بیچو, ٹی وی بیچو, ہتھیار لو, مطلب جتنی نفرت پھیلائی گئی ہے, جتنی نفرت اس ملک میں پھیلائی گئی ہے, جتنی نفرت اس ملک میں پھیلائی گئی ہے, اور جس نے یہ منوسیت پھیلائی ہے اس کا انجام برا ہوا ہے. ہم نے یہ دیکھا ہے, ماضی میں دیکھا ہے, اور ہم آج بھی دیکھ رہے ہیں. ایک کھوکھلے نعرے, یہ کھوکھلے نعرے, اب آپ بھی اس میں یقین نہیں رکھتے. ابھی یہ 2-4 نعرے لگاؤ گے, وہ جو جیل میں بیٹھا ہوا آپ کا بزرگ ہے وہ دیکھے گا, شاباشی دے گا. میں سمجھ سکتی ہوں کہ آپ کی نوکری جو ہے بہت ضروری ہے, لیکن آپ کی پہلی نوکری اس ملک کے لیے ہونی چاہیے. آپ کی پہلی نوکری, آپ کی پہلی نوکری اس وطن عزیز کے لیے ہونی چاہیے. اس ایک گھمنڈی کو آپ خوش کرنے کے لیے بار بار یہ نعرے لگاتے ہیں, جو کھڑا ہوتا ہے پاکستان زندہ باد اور پھر دوسرا فتنہ زندہ باد. کیوں بھائی, کیوں فتنہ زندہ باد؟ یہ ملک زندہ باد, اس ملک کا امن زندہ باد, اس ملک کی خوشحالی زندہ باد, اس ملک کا نوجوان